बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत लुक़मान हकीम एक अजीम दाना जिनकी हिकमत कुरान मजीद में भी बयान हुई। आइए उनके कीमती अक़वाल ज़री से सीखते हैं वो बातें जो हमारी ज़िंदगी बदल सकती हैं। ऐ मेरे बेटे, नाफहम औरतों पर कभी भरोसा न करना, क्योंकि वो तुम्हें नुकसान के अलावा कुछ नहीं देंगी। जो शख्स लोगों के ऐब छुपाता है, अल्लाह उसके ऐब छुपाता है। ऐब तलाश ना करो, इस्लाह की कोशिश करो। ऐ मेरे बेटे, इल्म से ज़्यादा अमल ज़रूरी है। इल्म बग़ैर अमल के बेनूर चराग है। इल्म वो ही फ़ायदा देता है जो किरदार बन जाए। अच्छे लोगों की सोहबत इख्तियार करो, क्योंकि सोहबत इंसान को बना भी सकती है और बिगाड़ भी। दोस्त वही है जो अल्लाह की याद दिलाए। जब कोई तुम्हें बुरा कहे तो बर्दाश्त करो और सब्र से काम लो, और जो बर्दाश्त करता है वो बड़ा इंसान बनता है। बेटे, दोस्त को आजमाए बगैर करीब ना करो, क्योंकि वक्त सबकी असलियत दिखा देता है। दोस्ती में वफादारी शर्त है। ऐ मेरे बेटे, अगर किसी को दोस्त बनाना चाहते हो तो दोस्त बनाने से कबल उससे गुस्सा दिलाओ। अगर वो गुस्से में एतदाल का रवैया इख्तियार करे तो फिर ही उसे दोस्त बनाना, वरना वो शख्स दोस्ती के काबिल नहीं है। दोस्ती ऐसे शख्स से करो जो तुम्हें तुम्हारी गलतियों पर तन्हा नसीहत करे, सबके सामने तुम्हारी बेइज्जती ना करे। वक्त सबसे कीमती दौलत है, जो इसे ज़ाया करता है वो ज़िंदगी का दुश्मन है। वक्त की कदर करो कबल इसके कि वक्त तुम्हें मिटा दे। जब तुम इल्म सीखो तो इस पर अमल करना सीखो, वरना इल्म बोझ बन जाता है। ऐ मेरे बेटे, जो कहता है कि बुराई को बुराई से ख़त्म किया जा सकता है, वो झूठ बोलता है। अगर वो अपने कौल में सच्चा है तो दो मकामात पर आग जलाकर देखे। एक जगह की आग दूसरी जगह की आग को बुझाने में किस कदर मदद करती है। हकीकत तो ये है कि जिस तरह पानी ही आग को बुझा सकता है, बिल्कुल इसी तरह खैर और भलाई ही बुराई को ख़त्म कर सकती है। ऐ मेरे बेटे, मैंने अक्ल बेवकूफ़ों से सीखी है। जिन कामों से वो नुकसान उठाते थे, मैं उनसे परहेज़ करता था। नसीहत को कबूल करना सीखो, ख्वाह वो छोटे से हो या बड़े से। नसीहत में खैर ही खैर है। बेटे, हर वक्त शुक्र करते रहो, क्योंकि शुक्र नेमतों को बढ़ाता है, नाशुक्री ज़वाल का सबब बनती है। ऐ मेरे बेटे, अहमक शख्स के लिए नसीहत का सुनना इतना ही मुश्किल है जितना एक बूढ़े शख्स के लिए पहाड़ की चोटी पर जाना। इसलिए किसी बेवकूफ़ आदमी को कभी नसीहत न करना, क्योंकि बेवकूफ़ आदमी उल्टा तुम्हें ही बुरा भला कहेगा, जबकि अगर तुम एक अक्लमंद आदमी की सलाह करोगे तो वो तुम्हारा शुक्रिया अदा करेगा। मौत को याद रखो, ये दिल को नरम कर देती है। जो मौत को याद करता है वो गुनाहों से बचता है। रफ्तार में हमेशा मियाना रवि इख्तियार करो। गुफ्तगू के दौरान आवाज़ हमेशा नरम रखो, क्योंकि चीखना चलाना इंसानों का काम नहीं है। अगर करख्त और ऊंची आवाज़ पसंदीदा चीज़ होती तो गधे की आवाज़ सबसे अच्छी समझी जाती, हालांकि उसकी आवाज़ बदतरीन आवाज़ों में शुमार होती है। ऐ मेरे बेटे, जो तुम्हारे लिए बुरा चाहे तुम उसके लिए भी खैर की दुआ करो, यही कामिल ईमान की अलामत है। बेटे, दिल को साफ रखो, बुग़्ज़ और हसद दिल को जला देते हैं। माफ़ करने वाला अल्लाह के करीब होता है। सफ़र में दुआ करो और अपने साथ नेक नियत रखो। नियत दुरुस्त हो तो रास्ते खुद आसान हो जाते हैं। ऐ मेरे बेटे, खुदा की ज़मीन पर अकड़ कर न चलो, क्योंकि अल्लाह ताला मगरूर और अकड़ने वालों को पसंद नहीं करता। मोहब्बत अल्लाह के लिए हो तभी वो खालिस बनती है, दुनिया के लिए मोहब्बत फ़ानी है।
اے میرے بیٹے، جاہل لوگوں سے دوری اختیار کرو، ان کی محبت سے پرہیز کرو، ایسا نہ ہو کہ وہ تمہیں بھی اپنے جیسا بنا لیں۔ اے میرے بیٹے، کسی کو لوگوں کے سامنے کبھی شرمندہ نہ کرو۔ اگر کسی کی اصلاح کرنا مقصود ہو تو اس سے اکیلے میں بات کرو۔ میں نے زندگی میں بولنے پر کئی بار افسوس کیا، لیکن خاموش رہنے پر مجھے کبھی افسوس نہیں ہوا۔ بیٹے، تکبر نہ کرنا۔ جو درخت پھل دیتا ہے وہ جھک جاتا ہے۔ بلندی جھکنے میں ہے، اکڑنے میں نہیں ہے۔ وقت کے ساتھ بدلنا سیکھو، مگر حق پر قائم رہو۔ اصولوں کی قربانی مت دو۔ علم انسان کو اندھیرے سے روشنی میں لاتا ہے، لیکن علم بغیر تقوی کے صرف فخر بن جاتا ہے۔ علم کو عبادت کا حصہ بناؤ۔ بیٹے، رزق کا مالک صرف اللہ ہے۔ محنت کرو مگر روزی کا یقین رب پر رکھو۔ حرام رزق دل کو سیاہ کر دیتا ہے۔ دوسروں کی مدد کرو، چاہے وہ تمہیں یاد رکھیں یا نہ رکھیں، اللہ تمہیں ضرور یاد رکھے گا۔ کامیاب انسان وہی ہے جو مشکل وقت میں بھی اللہ سے مایوس نہ ہو۔ مایوسی کفر کے قریب ہے۔ بیٹے، فالتو باتوں سے بچو، کیونکہ زبان کی لغزش انسان کو جہنم میں لے جا سکتی ہے۔ خاموشی حکمت ہے۔ اللہ سے ڈرو جب تم تنہا ہو تو بھی نیکی کرو، کیونکہ وہی دیکھنے والا ہے۔ بیٹے، سچائی اختیار کرو، کیونکہ سچ ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے۔ جھوٹ وقتی فائدہ دیتا ہے، مگر انجام تباہی ہے۔ دل وہی نرم رہتا ہے جو گناہ سے بچتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے۔ دل کی صفائی ذکر الہی میں ہے۔ کامیابی ہمیشہ صبر، دعا اور محنت سے آتی ہے۔ فریب سے ملنے والی چیزیں جلد چھن جاتی ہیں۔ محنت کی کمائی ہی باعث برکت ہے۔ بیٹے، ہر حال میں اللہ پر بھروسہ رکھو، وہی سب سے بہتر تدبیر کرنے والا ہے۔ توکل ایمان کا جوہر ہے۔ غرور انسان کو زمین پر گرا دیتا ہے۔ جو جتنا عاجز ہوتا ہے، اللہ کے نزدیک اتنا ہی بلند ہوتا ہے۔ عاجزی عزت کی کنجی ہے۔ بیٹے، سچ بولنا سیکھ، کیونکہ سچ نجات دیتا ہے اور جھوٹ رسوائی۔ جو شخص سچ پر قائم رہا، عزت اسی کا مقدر بنی۔ خاموشی ایک عظیم عبادت ہے۔ جب تک بولنا ضروری نہ ہو، چپ رہو، کیونکہ اکثر بولنے سے فتنے جنم لیتے ہیں۔ اے میرے بیٹے، غرور مت کرو، کیونکہ زمین پر اکڑ کر چلنے والے جلد مٹی میں دفن ہو جاتے ہیں۔ انسان کو عاجزی ہی زیب دیتی ہے۔ اے میرے بیٹے، میں نے لوہا اور پتھر کو اٹھائے، لیکن قرض سے زیادہ بوجھل چیز کوئی نہیں اٹھائی۔ اسی لیے اپنی زندگی میں جتنا ہو سکے قرض سے بچنا۔ بیٹے، فالتو باتوں سے بچو، کیونکہ زبان کی لغزش انسان کو جہنم میں لے جا سکتی ہے۔ خاموشی حکمت ہے۔ غصے میں کبھی فیصلہ نہ کرو اور خوشی میں کبھی وعدہ نہ کرو، کیونکہ دونوں حالتیں عقل کو زنجیر ڈال دیتی ہیں۔ اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرو، کیونکہ صحبت انسان کو بنا بھی سکتی ہے اور بگاڑ بھی۔ دوست وہی ہے جو اللہ کی یاد دلائے۔ مغرور شخص علم حاصل نہیں کر سکتا، کیونکہ تکبر علم کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ علم خاکساری سے آتا ہے۔ کامیاب انسان وہی ہے جو مشکل وقت میں بھی اللہ سے مایوس نہ ہو۔ مایوسی کفر کے قریب ہے۔ اگر آپ کو حضرت لقمان حکیم کے یہ اقوال پسند آئے ہوں تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ مزید حکمت کی باتوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ ہم سب کو دانائی عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔